ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट आई है कि पाकिस्तान की मईशत बहुत बेहतर हो रही है, जो बैरूनी सरमायाकार हैं उनका एतमाद बहाल हो रहा है, अब जो है पाकिस्तान तेज़ी से दिवालिया होने के खदशात से दूर जाता जा रहा है। ऐसी रिपोर्ट के बाद अभी हम भी बात कर रहे थे तो यही बात हो रही थी कि अगर इतनी चीज़ें बेहतर हो रही हैं तो आम आदमी की ज़िंदगी क्यों नहीं बेहतर हो रही? आप इस रिपोर्ट को किस तरह देखते हैं? मैं समझता हूँ कि ये रिपोर्टें जो हैं ये सारी डिसेप्शंस हैं, मैनेज्ड चीजें हैं। असल रिपोर्ट तो वो है कि मैं सुबह गया था दुकान पे, तो मैंने सब्जी और गोश्त खरीदा और तेल खरीदा, तो मुझे पता चल गया कि ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट क्या है। तो पब्लिक बर्ग की रिपोर्ट इस वक्त ये है कि पब्लिक बेचारी बिल्कुल दुरानी साहब, हम प्रिविलेज्ड हैं कि हम जाते हैं रेट पूछ के भी खरीद लेते हैं। यकीन करें हालात ऐसे हैं कि हम प्रिविलेज्ड लोगों में शामिल हो चुके हैं कि हम खरीद लेते हैं कम से कम। कोई शक नहीं, आपने बहुत ही खूबसूरत बात की है। हम तो खरीदने के बाद बिल से परेशान होते हैं। अवाम का ये हाल है कि वो खरीदने से पहले भूख से परेशान होते हैं। वो इसलिए नहीं परेशान होते कि वो खरीद नहीं सकते, वो इसलिए परेशान होते हैं कि उनके पास कुछ होता ही नहीं है कि वो खा सके। और मैं आपको अभी क्या बताऊं, फ्लड के अंदर हमारे साथ अपने बच्चे हैं जो काम करते हैं, किसी का घर गिर गया, किसी की छत उड़ गई है। मतलब ये है कि अब ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट आ जाएगी कि जी सारा कुछ ठीक हो गया, सारे घर बन गए, सारी दीवारें खड़ी हो गई हैं और सारे जानवर बच गए हैं। यार वहां तो ना कुछ बचा है ना कुछ रहा है, और जो कुछ है वो क्या करें? तो इसलिए अब दुरानी साहब, लेकिन वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि महंगाई में इजाफा है और जीना मुश्किल हो गया है। बेशक बेशक, देखें जीना मुश्किल क्या हुआ है, मतलब जीना नामुमकिन हो गया है। और ये बातें, मतलब मैं इस देखिए, मेरा तो आपको पता है ना, मैं इक़्तिदार में आ रहा हूँ ना इक़्तिदार से जा रहा हूँ, और ना मेरा कोई इस वक्त इस किस्म का हार्श सियासी एजेंडा है। मेरा तो एजेंडा सिर्फ ये है कि मैं कोशिश करता हूँ कि सच बात कर दूं ताकि शायद किसी का भला हो जाए, या मैं वो बात कर दूं जो मैं महसूस करता हूँ। भाई अगर आपने महसूस ही नहीं करना, आपने फिल्म ही अपनी बना के आप देखनी है, तो फिर सत्तो कह रहे हैं, फिर मजे करें। फिर जब मतलब फिर कोई चीज ऐसी होगी जो आपको भी बर्दाश्त नहीं होगी, हमें भी उसका नुकसान होगा। अच्छा दुरानी साहब, ये तो हो गया, ये बताएं, ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में एक बड़ी तेज़ तंगो तेज़ जुमलों का तबादला भी हो रहा है, बड़ा कुछ हो रहा है। और आज तो तहरीक इंसाफ ने कहा जब आप अदम इत्मीनान पेश करें हम आपका साथ देते हैं। ये नूरा कुश्ती है, तवज्जो हटाने की कोशिश है, या सब ने इसी तनहा पे काम करना है? देखें जनाब, ये तवज्जो हटाओ नोटिस भी है, ये नूरा कुश्ती भी है, इन दोनों से आगे बढ़ते हुए ये बुतली तमाशा। मियाँ साहब और जरदारी साहब जो है वो अपनी पुतलियों को जो है वो उछाल कूद रहे हैं। इस वक्त की सिचुएशन ये है कि वो ये समझ रहे हैं कि इस लड़ाई का जो माहौल पैदा करके हम एक तरफ तो अवाम की तवज्जो हासिल कर लेंगे। देखिए मीडिया की स्पेस जो इन्हें मिलती नहीं थी वो सारी पीटीआई ले जाती थी, तो इन्होंने अब ये हिकमत अमली बनाई है कि एक दूसरे को पत्थर मार के जो है एक दूसरे के खिलाफ बातें करके, एक दूसरे के खिलाफ माहौल बना के एक ऐसा अखाड़ा बनाया जाए जिसके अंदर लोग हमें देखने के लिए आए। देखिए ये 2008 से बनने वाली इक्वेशन है जिसमें कि जरदारी साहब ने और मियाँ साहब ने एक असूली फैसला किया था कि हम इकट्ठे रहेंगे, और इसके अंदर वो के मुकाबले में उन्होंने अपने आप को मुत्तहिद किया हुआ है। अगर जरूरत पड़ती है तो उनको डरा भी लेते हैं, अगर जरूरत पड़ती है तो उनके पांव भी पकड़ लेते हैं। और अब जो है वो इस वक्त की इमरान खान के खड़े होने की वजह से, इमरान खान के आने की वजह से इनका जो आपस का बॉन्ड है वो मजीद मजबूत हो गया। और अब इनकी पूरी कोशिश है कि ये किसी तरीके से आवाम को और टकराव में ले आए, ठीक है ना जी। और अभी देख लें क्या कर रहे हैं ये ट्रंप के केस में, मतलब ये है कि वो हर चीज को इस तरीके से पेश कर रहे हैं कि आवाम के अंदर एक रिएक्शन पैदा हो। और जिम्मेदारी आजकल तो शहर में ट्रंप के बोर्ड लगे हुए, मैंने तो पहली दफा देखा है ट्रंप साहब के बोर्ड लगे हुए। मैंने तो राणा साहब कल ये बात कही है मियां शहबाज शरीफ साहब से कि अपनी फोटोएं ट्रंप के साथ ना लगाएं, क्योंकि ट्रंप जो है वो उसको अगर आपने दिलवाना है ना वो नोबेल प्राइज अमन का, तो फिर आपको नेतन्याहू को भी दिलवाना पड़ेगा।
درانی صاحب یہ بتائیے گا کہ محمود خان اچکزئی اب اپوزیشن لیڈر بننے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب نے اپنی پارٹی میں سے کسی کو اپوزیشن لیڈر نہیں بنایا، بلکہ اپنے ماضی میں جن کے حوالے سے بہت زیادہ بات بھی کرتے تھے عمران خان صاحب، ان کو بنایا، اور وہ بڑے سخت گیر بھی ہیں. لیکن دوسری طرف نواز شریف صاحب کے قریب بھی بہت رہے ہیں. تو اس انتخاب کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ ان کی تقاریر بڑی مختلف ہوتی ہیں ہمارے پولیٹیشنز کی بنسبت. وہ ایسے موضوعات چھیڑتے ہیں جو عمومی طور پر نہیں چھیڑے جاتے. دیکھیں، محمود خان صاحب جو ہیں وہ ایک سینئر پولیٹیشین ہیں اور ان کا ایک بڑا ٹریک ریکارڈ ہے. ٹھیک ہے، ان کی سوچ ایک خاص رخ کی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جی، کوئی بھی اپوزیشن لیڈر ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اصل بات تو یہ ہے کہ سب سے بڑی اپوزیشن تو ہے پاکستان کی عوام، اور دوسرا ہے عمران خان. ٹھیک ہے نا جی، جب تک عمران خان جیل میں ہے عوام اس کے ساتھ ہے، اور عوام اگر ساتھ ہے تو پھر جو بھی کوئی آئے گا، جو اچھا پرفارم کرے گا وہ بھی اچھا ہوگا. اس کے لیے اس کے لیے عوام میں عزت بنے گی. ابھی تک ایشو یہ ہے کہ دیکھیں، آپ نے جو پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کے اندر صرف توڑ پھوڑ نہیں ہوتی، صرف دھرنا نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ اپنے پبلک انٹرسٹ کو ڈاو ٹیل کرنا ہوتا ہے. یہ کشمیر کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ کشمیریوں نے اپنی جدوجہد کے اندر عوامی ایشوز کو شامل کیا، اور انہوں نے حتی المقتول کوشش کی ہے کہ وہ ٹکراؤ کے بجائے اپنے عوامی دباؤ کے ذریعے اپنے راستے کو نکالیں، قانون کو ہاتھ میں لینے کے بجائے قانون کے ذریعے اپنا راستہ نکالیں. ہی اس وقت جو پاکستان کی ضرورت ہے کہ پاکستان کی تمام سیاسی فورسز، وہ تمام پارٹیاں جو 26ویں ترمیم میں ساتھ نہیں تھی، انہیں چاہیے کہ وہ اپنی ایک یونٹی بنائیں، اور اس یونٹی کے تحت جو ہے وہ ملک کے اندر ایک سیاسی تحریک کا آغاز کریں. درانی صاحب، میرا ایک آخری سوال ہے. میاں نواز شریف صاحب نے مریم صاحبہ کی حمایت کی ہے، شہباز شریف صاحب اس پورے مرحلے میں بالکل خاموش ہیں. کوئی ان کا ایک بیان بھی نہیں آیا کہ آپ لوگ یہ بند کر دیں، یہ فلاں کر دیں. شہباز شریف کی خاموشی اور نواز شریف کا حمایت کرنا، یہ کس طرف اشارہ دے رہا ہے؟ یا دیکھیں، میں ایک بات آپ کو بتا دوں، میں شہباز صاحب کی بہت عزت کرتا ہوں، اس لیے کہ وہ اپنے بھائی کی بہت عزت کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دو میں کٹھے رہیں گے. نہ صرف میاں صاحب اور نواز شریف اکٹھے رہیں گے، بلکہ زرداری صاحب بھی اکٹھے رہیں گے. تینوں پرانے، ٹھیک ہے جی، تینوں اکٹھے رہنے. بچہ پال اسکیم چل رہی ہے، بچوں کے لیے تھوڑا بہت آگے پیچھے ہو جاتا ہے، یا میرا بچہ آگے میرا بچہ پیچھے. لیکن میں آپ کو آج کی دن یہ بتا دوں کہ ان کی تقسیم کا کوئی راستہ نہیں ہے. یہ بالکل اکٹھے ہیں. ان کے مقابلے میں ایک ہی قوت ہے جو جم کے کھڑی ہے، اور وہ عوام کی طاقت ہے. عوام ان کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کو بھی اور ملک کے جو سمجھدار سیاستدان ہیں ان کو بھی عوام کا مزاج پڑھنا چاہیے، اور عوام کے مزاج کو بالکل ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ بھی جو ہے ایسا نہیں ہونے والا کہ یہ ہو جائیں گے، ایک ساتھ ہی رہیں گے. درانی صاحب، بہت شکریہ آپ کا، اپنے پروگرام میں ہمیں وقت دیا.